अच्छा, ज़रा एक लम्हे के लिए आंखें बंद करें और उस दौर में चलें जब वक्त जैसे थम सा गया था। बचपन का वो सुनहरा ज़माना, जब फिक्रें कम थीं और खुशियाँ खुशियाँ तो बस बेशुमार थीं। शाम ढलते ही मोहल्ले की गलियों में उड़ती हुई वो मिट्टी, भागते दौड़ते कदमों की चाप और गूंजती हुई वो मासूम आवाज़ें, जिन्हें किसी खास साज या म्यूज़िक की ज़रूरत ही नहीं होती थी। आज के इस तफसीली जायजे में हम एक ऐसे ही ज़बरदस्त और अफसानवी खेल पर बात करने वाले हैं जिसने पूरे जुनूबी एशिया में कई नस्लों के बचपन को रंगीन बनाया। एक ऐसा खेल जिसके बोल आज भी हम सबके जहनों पर किसी नक्श की तरह बैठे हैं। तो चलिए अकड़ बकड़ बम्बे बो के इस इंतहाई दिलफरेब और पुरानी यादों से भरे सफ़र का बाकायदा आगाज करते हैं। जब टीवी का दौर नहीं था तो लोग कितना सुकून से जीते थे। जरा ठहर कर इस बात की गहराई को महसूस करें। ये कोई आम सा जुमला नहीं है, बल्कि 1980 और 1990 की दिहाई में परवान चढ़ने वाली उस पूरी नस्ल के दिल की आवाज़ है। ये वो वक्त था यार, जब दिलों में वाकई एक अजीब सा इत्मीनान और ठहराव होता था। लोगों के पास एक दूसरे के लिए, अपने पड़ोसियों के लिए वक्त था। आज की तरह स्क्रीन्स की इस थका देने वाली दौड़ और बेचैनी ने हमें अपने घेरे में नहीं लिया था। वो खालिस सुकून जो आज के इस तेज तरीन दौर में कहीं खोसा गया है। और यही हमारा पहला पड़ाव है, यादों का वो सुनहरा दौर, बचपन के वो अनमोल लम्हात जो अब सिर्फ माजी का एक खूबसूरत किस्सा बनकर रह गए हैं। अब जरा आज के दौर से इसका तकाबुल करके देखें। एक तरफ वो ज़माना था जब मोहल्ले और गलियां बच्चों की चहचहाहट से आबाद रहती थीं, प्लेग्राउंड्स में दोस्तियां बनती थीं, रिश्तों की बुनियादें रखी जाती थीं। और अगर हम इस खेल के सफ़र को देखें तो ये हैरान कुन है। देखिए किस तरह ये नर्सरी राइम एक सीने से दूसरे सीने और एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक मुंतकिल होती रही, और वो भी बगैर किसी इंटरनेट या वायरल ट्रेंड के। अपनी इब्तिदा से लेकर 80 की दहाई तक इसने एक उरूज देखा जहां ये हर बच्चे की ज़बान पर आम था। फिर 90 की दहाई में तो जैसे इसने मकबूलियत की तमाम हदें ही पार कर लीं। पाकिस्तान, इंडिया, गर्ज पूरे खित्ते में इसका जादू सर चढ़कर बोलता था। लेकिन जदीद दौर तक आते आते इसकी गूंज अब मध्यम पड़ गई है। आज के बंद कमरों और इन स्मार्टफोन्स के पीछे ये यादें अब बस धुंधला रही हैं। लेकिन इन मशहूर ज़माना अल्फाज के पीछे कहानी क्या है? क्या वाकई इनका कोई पुरअसरार मतलब था या नहीं? अब ये पहलू ज़रा गौर से देखिएगा, क्योंकि ये बहुत दिलचस्प है। हमारे सामने दो बिल्कुल मुख्तलिफ कहानियां हैं। एक तरफ मैदान खेल की वो मशहूर अफवाह जो हम सब ने बड़े यकीन से एक दूसरे को सुनाई थी कि भई अक्कड़ और बक्कड़ दरअसल तो गहरे दोस्त हैं जो बम्बई का सफ़र कर रहे हैं। कितना ज़बरदस्त तख़य्युल था ना। मगर दूसरी तरफ जब हम असल लिसानी हक़ाइक़ की बात करते हैं तो सच्चाई ये है कि ये अल्फाज महज बेमानी हरफों का एक मजमुआ थे। जी हाँ, उन्हें मुकम्मल तौर पर बच्चों को हंसाने और बोलने में एक ज़बरदस्त रिदम यानी फ़्लो पैदा करने के लिए तराशा गया था, और बस। मिसाल के तौर पर इसी लफ्ज़ बू को ही ले लें। अब होता क्या है कि हमारा बड़ा और संजीदा दिमाग हमेशा हर चीज़ में कोई ना कोई गहरी मंतिक तलाश करने का आदी होता है। हम सोचते हैं शायद इसका कोई तारीख़ी मतलब हो। लेकिन सच्चाई ये है कि इस नर्सरी राइम का मकसद कभी भी कोई फ़िलॉसफ़ी सिखाना था ही नहीं। बू दरअसल एक इंतहाई सादा सी सोती आवाज़ है, बस एक इख्तितामी लफ्ज़ जिसका वाहिद मकसद तरन्नुम की रवानी को मुकम्मल करना और बोलने में एक मज़ा पैदा करना था। और सच पूछें तो यही सादगी तो इसकी असल खूबसूरती थी। और जहां ताल और रवानी की बात हो रही हो, वहां हम इस गिनती को कैसे भूल सकते हैं? जरा अपने जहन में दोहराइए। 80, 90, पूरे 100। ये अल्फाज सुनते ही एकदम से पुरानी यादों का एक तूफान आ जाता है ना? बिल्कुल ऐसा महसूस होता है जैसे हम वापस मिट्टी में अपने दोस्तों के दरमियान दायरा बनाए बैठे हैं और पूरे जोश से इंतजार कर रहे हैं कि ये 100 का हिंसा आखिर किस पर जाकर रुकेगा। तो चलिए अब चलते हैं इस खेल के तीसरे हिस्से की तरफ, जहां चोर है, धागा है और पूरे 100 रुपए हैं। ये एक सनसनीखेज मिनी कहानी से कम नहीं। अगर आप इन मशहूर बोलों को एक कहानी की तरह सुने तो ये वाकई किसी सस्पेंस थ्रिलर से कम नहीं। एक ऐसी कहानी जिसमें बचत है, हिफाजत की कोशिश है और फिर एक अचानक आने वाला क्लाइमैक्स। पहला मरहला देखें। अकड़ और बकड़ नामी ये दो किरदार बड़ी मेहनत से पूरे 100 रुपए जमा करते हैं। दूसरा मरहला, वो इस कीमती दौलत को महफूज करने के लिए उसे एक धागे से मजबूती से बांधते हैं, यानी 100 में लगा धागा। और फिर तीसरा मरहला, अचानक एक चोर आता है और इस रकम को चुराकर फरार हो जाता है। चोर निकलकर भागा। जरा सोचिए,
ان گول دائرے میں بیٹھے بچوں کے لیے یہ تصور کتنا واضح اور جذبات سے بھرا ہوتا تھا۔ کہانی کے ہر قدم کے ساتھ دل کی دھڑکن تیز ہو رہی ہوتی تھی۔ ایک اور خوبصورت بات جو ہماری ریسرچ سے سامنے آئی ہے وہ یہ کہ یہ روایت کبھی ایک ہی جگہ رکی نہیں رہی بلکہ وقت کے ساتھ ڈھلتی گئی۔ مختلف علاقوں اور شہروں نے اس میں اپنا مقامی رنگ اور ذائقہ شامل کر لیا۔ کہیں اس میں آگے چل کر ریل گاڑی کی چھک چھک والی آوازیں جڑ گئیں تو کہیں دودھ یا ڈبل روٹی جیسی ناشتے کی چیزوں کے حوالے شامل ہو گئے۔ مقصد صرف ایک تھا، کھیل کا ترنم اور ردھم کسی صورت نہیں ٹوٹنا چاہیے۔ زبانی روایت کی یہی لچک تو انہیں زندہ رکھتی ہے۔ اور اب ہم آتے ہیں سب سے اہم حصے کی طرف، اس کو کھیلنے کا وہ دلچسپ طریقہ، اور وہ بھی بغیر کسی بھی قسم کے آلات کے۔ اہم ترین بات یہ ہے کہ اس کی سنسنی خیز ترکیب تھی کیا۔ یہ ایک ایسی سرگرمی تھی جس سے شروع کرنے کے لیے کسی مہنگے سامان یا بیٹریوں کی قطعی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ بس پہلا قدم، بچے ایک دائرے میں بیٹھ گئے یا کھڑے ہو گئے۔ دوسرا قدم، ایک لیڈر اس رائم کو پڑھنا شروع کرتا، اور تیسرے قدم میں وہ ہر لفظ پر باری باری ایک بچے کی طرف اپنی انگلی گھماتا، اور سب سے زیادہ کشمکش، سب سے زیادہ ٹینشن کا لمحہ چوتھے قدم میں آتا، جب رائم ختم ہونے والی ہوتی۔ جس بچے پر چور نکل کر بھاگا یا پورے 100 کا آخری لفظ آ کر رکتا، وہ آؤٹ ہو جاتا۔ وہ انتظار کا لمحہ کہ انگلی کس پر رکے گی، واقعی دل کی دھڑکنیں تیز کر دینے والا ہوتا تھا۔ لیکن ایک سیکنڈ، یہ مت سمجھیے گا کہ یہ صرف ایک اکیلے کھیلے جانے والا کھیل تھا۔ در حقیقت یہ ہمارے میدانوں کا سب سے اہم اور بھروسے مند ہتھیار تھا۔ جب بھی بڑی ٹیمیں بنانی ہوتیں یا یہ فیصلہ کرنا ہوتا کہ کرکٹ میں پہلی بیٹنگ کس کی ہوگی یا برف پانی میں پہلی باری کون دے گا، تو انصاف قائم کرنے اور بنا کسی لڑائی جھگڑے کے معاملہ طے کرنے کے لیے اسی اکڑ بکڑ کا سہارا لیا جاتا تھا۔ یہ اس معصوم دور کی عدالت کا سب سے منصفانہ قانون تھا جسے ہر بچہ ہنسی خوشی مان لیتا تھا۔ اور یہ جو سلائیڈ اب آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بتاتی ہے کہ یہ سب صرف تفریح نہیں تھا۔ اس کھیل کی چھپی ہوئی تعلیمی اہمیت حیران کر دینے والی ہے۔ ذرا اس چارٹ پر غور کریں۔ 34% گنتی سیکھنے کی صلاحیت، 33% ترنم کی سمجھ اور 33% سماجی مہارت، یعنی بچے کھیل ہی کھیل میں ہنستے مسکراتے نہ صرف نمبر سیکھ رہے تھے بلکہ ٹیم ورک، اپنی باری کا انتظار کرنے کا صبر اور میل جل کر رہنے کے آداب بھی سیکھ رہے تھے۔ یہ ابتدائی نشوونما کا ایک ایسا شاندار خفیہ ٹول تھا جو کھیل کے بہانے زندگی کے بڑے سبق سکھا رہا تھا۔ لیکن اب ہم کہانی کے آخری اور تھوڑے سنجیدہ موڑ پر آ گئے ہیں۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ وہ سکون کہاں چلا گیا؟ ان تمام باتوں اور دل کو چھو لینے والی یادوں کو کھنگالنے کے بعد اب ہم واقعی ایک جذباتی موڑ پر کھڑے ہیں۔ وہ گلیوں کی رونقیں، وہ مٹی پر بیٹھ کر کھیلنا، وہ معصوم سی ہنسی، وہ اپنا پن۔ آج ہماری زندگیوں میں ایک بہت بڑا خلا آ گیا ہے۔ ہم اسکرینوں کے ذریعے پوری دنیا سے تو جڑ گئے ہیں لیکن اپنے محلے والوں سے اور اس فطری جسمانی رابطے سے کہیں دور ہو گئے ہیں۔ اور اسی لیے یہ آخری سوال سیدھا دلوں پر دستک دیتا ہے۔ کیا یہ سکون، یہ کہکہیں اور یہ خالص جسمانی رابطہ کبھی ہمارے ان جدید اور خاموش گھروں میں واپس لوٹ سکتا ہے؟ کیا ہم اپنی آنے والی نسلوں کو واقعی وہ خوبصورت سنہری یادیں دے پائیں گے جو ہم نے اپنے بچپن میں سمیٹی تھیں؟ آج کے اس جائزے کا مقصد صرف ایک کھیل کے اصولوں کو بیان کرنا نہیں تھا بلکہ اس معصومیت کو، اس قربت کو محسوس کرنا تھا جو ہم کہیں بہت پیچھے چھوڑ آئے ہیں۔ اس بارے میں ذرا سوچئے گا ضرور، اور کیا پتا آج کی شام جب آپ اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں تو شاید کہیں سے اب بھی اکڑ بکڑ بمبے بو کی کوئی مدھم سی آواز آ رہی ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔